कॉलेज के मरकजी गेट पर सुबह की चहल पहल उरूज पर थी। हर तरफ तालबात की हंसी और किताबों के वर्क उलटने की आवाजें गूंज रही थीं। अस्मा भी अपनी सहेलियों के साथ हंसती मुस्कुराती क्लास की तरफ बढ़ रही थी कि अचानक कॉरिडोर में एक खामोशी छा गई। प्रोफेसर दामिल अपनी मखसूस संजीदा चाल के साथ वहां से गुजर रहे थे। इनकी शख्सियत में एक ऐसा रूप था कि हर कोई रास्ता छोड़ देता, लेकिन अस्मा ने शायद आज कुछ ज्यादा ही सोच रखा था। इसने जानबूझकर रास्ता तब्दील करते हुए प्रोफेसर दामिल को क्रॉस किया और किसी छोटी सी बात पर इनसे उलझ पड़ी। इसकी तेज आवाज सुनकर आसपास मौजूद सभी तालबात थम गईं। प्रोफेसर दामिल ने अपनी ऐनक दुरुस्त की और सर्द मेहरी सिर से घूरते हुए एक ऐसा जुमला कहा जिसने अस्मा को मजीद तपने पर मजबूर कर दिया और दोनों के दरमियान तल्ख कलामी का एक नया सिलसिला शुरू हो गया। क्लासरूम में प्रोफेसर दामिल का लेक्चर जारी था और इनकी आवाज कमरे में गूंज रही थी। अस्मा अपनी नशस्त पर बैठी गुस्से से इन्हें देख रही थी। इससे अभी तक कॉरिडोर वाली तस्हीक याद थी। जैसे प्रोफेसर ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़े और कुछ लिखने में मसरूफ हुए, अस्मा ने मौका पाते हुए अपनी बैग से तेज सुर्ख रंग की लिपस्टिक निकाली और दबे पांव इनकी कुर्सी की तरफ बढ़ गई। वो कांपते हाथों से इनकी शेरवानी की पुष्प पर लिपस्टिक का गहरा निशान लगाकर वापस अपनी सीट पर आकर बैठ गई। इसकी सहेली ने घबराकर सरगोशी की कि ये तुमने क्या कर दिया, वो तुम्हें मार डालेंगे। अस्मा ने शरारत से आंखें मटकाते हुए कहा, देख तो सही ये कितना बुरा लग रहा है। आज इनका रोब खाक में मिल जाएगा। जब तक इन्हें पता चलेगा तब तक पूरी क्लास इन पर हंस चुकी होगी। फिर देखेंगे कि प्रोफेसर साहब अपना ये वकार कैसे बचाते हैं। अब मजा आएगा जब इनके चेहरे से वो मसनूई संजीदगी उतरेगी। लेक्चर खत्म होने के बाद जैसे प्रोफेसर दामिल कुर्सी से उठे और बाहर की जानिब निकले तो कॉरिडोर में मौजूद तालबा और तुलबात की नजरें फौरन इनकी शेरवानी के पुष्प पर जम गई, जहां वो सुर्ख लिपस्टिक का वाजा निशान किसी बदनुमा दाग की तरह चमक रहा था। पहले तो चंद तालबात ने दबे होंठों से हंसना शुरू किया, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये हंसी पूरे कॉलेज की गलियारों में कहकों की सूरत इख्तियार कर गई। प्रोफेसर दामिल हर तरफ से आती हुई अजीबो गरीब नजरों और दबी दबी हंसी की आवाजों से बेखबर अपनी धुन में चलते रहे, लेकिन जब इन्होंने कैंटीन के करीब खड़े कुछ लड़कों को अपने पीछे इशारे करते हुए और जोर जोर से हंसते हुए देखा तो वो ठहर गए। जैसे इनकी नजर आईने के सामने से गुजरते हुए अपनी पुष्प पर पड़ी तो इनका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और इनकी आंखों में एक शदीद तैश की लहर दौड़ गई। इस लम्हे ने एहसास हुआ कि इनके वकार और इज्जत पर एक ऐसा कारीवाड़ गया है कि जिसकी तलाफी अब सिर्फ इंतकाम से मुमकिन है। प्रोफेसर दामिल अपने ऑफिस में बंद बैठे शदीद गुस्से में दीवार से टकरे मार रहे थे। इनके अंदर का सरदार अपनी तौहीन का हिसाब चुकाने के लिए बेचैन था। इन्हें हर कीमत पर इस लड़की को सबक सिखाना था जिसे पूरे कॉलेज में इनका तमाशा बना दिया था। इन्होंने अपने खास कारिंदों को बुलाकर हुक्म दिया कि इस लड़की के खानदान और पस मंजर की एक एक तफसील निकाली जाए। इन्हें अभी तक ये मालूम नहीं था कि जिस लड़के ने कुछ अरसे कबल इनके छोटे भाई को कत्ल किया था वो इसी अस्मा का कजन है। दामिल सिर्फ एक इंतकामी खेल खेलना चाहते थे और इन्हें ये लग रहा था कि इस लड़की को जलील करना ही इनके वकार की बहाली का वाहिद रास्ता है। इन्होंने अपने मोबाइल पर अस्मा की तस्वीर देखी और कुर्सी की बाजू पर जोर से मुक्का मारते हुए बड़बड़ाए, तुमने मेरे साथ जो किया इसका खमियाजा तुम्हें और तुम्हारे पूरे खानदान को भुगतना पड़ेगा। अब तो बस तैयार रहो, क्योंकि मैं तुम्हें ऐसी सजा दूंगा जो रहती दुनिया तक याद रखी जाएगी। तुम्हें क्या लगता था कि तुम एक सरदार के वकार के साथ खेलकर आराम से जी लोगी? प्रोफेसर दामिल अपने ऑफिस में बंद बैठे शदीद गुस्से में दीवार से टकरे मार रहे थे। इनके अंदर का सरदार अपनी तौहीन का हिसाब चुकाने के लिए बेचैन था। इन्हें हर कीमत पर इस लड़की को सबक सिखाना था जिसने पूरे कॉलेज में इनका तमाशा बना दिया था। इन्होंने अपने खास करिंदों को बुलाकर हुक्म दिया कि इस लड़की के खानदान और पस मंजर की एक एक तफसील निकाली जाए। इन्हें अभी तक ये मालूम नहीं था कि जिस लड़के ने कुछ अरसे कबल इनके छोटे भाई को बेदर्दी से कत्ल किया था वो इसी अस्मा का करीबी कजन है। दामिल सिर्फ एक इंतकामी खेल खेलना चाहते थे और इन्हें लग रहा था कि इस लड़की को जलील करना इनके वकार की बहाली का वाहिद रास्ता है। इन्होंने अपने मोबाइल पर अस्मा की तस्वीर देखी और कुर्सी के बाजू पर जोर से मुक्का मारते हुए बड़बड़ाए, तुमने मेरे साथ जो किया है इसका खमियाजा तुम्हें और तुम्हारे पूरे खानदान को भुगतना पड़ेगा। अब तो बस तैयार रहो, क्योंकि मैं तुम्हें ऐसी सजा दूंगा जो रहती दुनिया तक याद रखी जाएगी। तुम्हें क्या लगता था कि तुम एक सरदार के वकार के साथ खेलकर आराम से जी लोगी? अस्मा के घर का माहौल शदीद कुशीदा और खौफनाक था। घर के सेन में गांव के मौजूदीन और पंचायत के अरकान जमा थे। अस्मा के वालिद और भाई सर झुकाए बैठे थे, जबकि दूसरी तरफ प्रोफेसर दामिल के कारिंदे अपनी ताकत का रोब जमा रहे थे। पंचायत के सरबराह ने एक गहरी सांस ली और फैसला सुनाते हुए कहा कि अस्मा के कजन के हाथों प्रोफेसर के भाई के खून का बदला अब सिर्फ अस्मा की वनी से चुकाया जा सकता है। ये सुनते अस्मा की मां चीख कर बेहोश हो गई और घर में कहराम मच गया। अस्मा जो एक कोने में खड़ी ये सब सुन रही थी, इसके कदमों तले से जमीन निकल गई।
वो रोते हुए पुकारती रही कि इसमें क्या कसूर है, लेकिन किसी ने इसकी एक ना सुनी। बाप ने इसे धक्का देकर पंचायत के सामने खड़ा कर दिया और कहा कि यही हमारी इज्जत का सौदा है। इस समय अस्मा को यूं लगा जैसे इसकी जिंदगी की सारी खुशियां और ख्वाब इस फैसले के साथ दफन हो गए हों। इसने अपनी किस्मत पर रोते हुए एक नजर अपने घर पर डाली, जो अब इसके लिए अजनबी हो चुका था, और इसे एक मजबूर कैदी की तरह अपनी नई जिंदगी की तरफ धकेला जाने लगा। हवेली का भारी भरकम दरवाजा जैसे अस्मा के पीछे बंद हुआ, इसे यूं महसूस हुआ जैसे वो किसी जेल में कैद हो गई हो। हवेली के सेन में सन्नाटा था, जिसमें सिर्फ इसके कदमों की चाप गूंज रही थी। इतने में एक अधेड़ उम्र मुलाजमा नमूदार हुई, जिसकी आंखों में अस्मा के लिए हमदर्दी के बजाय शदीद नफरत और हकारत थी। इसने अस्मा को ऊपर से नीचे तक घूरते हुए एक जोरदार धक्का दिया, जिससे अस्मा का तवाजुन बिगड़ गया और वह लड़खड़ाती गिरते गिरते बची। मुलाजमा ने गुस्सीली आवाज में से झिड़कते हुए कहा, सुन लो ए नीच जात की लड़की, यहाँ कोई तुम्हारे घर की लाडली नहीं हो। जल्दी से सारा सेहन साफ करो, क्योंकि मेरे बड़े साहब आते होंगे और इन्हें घर में जरा से भी गंदगी बर्दाश्त नहीं। तुम यहाँ सिर्फ खिदमत करने आई हो, और याद रखना बड़े साहब को तुमसे अपना बदला भी तो लेना है, तो अपनी औकात में रहकर ये मुकम्मल कर लो। हवेली का हर कोना एक पुरस्कार और खौफनाक खामोशी में डूबा हुआ था। ऊंची दीवारों के साए जैसे अस्मा का पीछा कर रहे थे। जहां वो जाती इससे दीवारों से अपनी तन्हाई की बासगश सुनाई देती है। सेहन के फर्श पर सफाई करते हुए इसकी नजरें इधर उधर भटकती रहती, मगर इसे कहीं भी कोई अपना नजर न आया। से पुरानी फर्नीचर की बू और हब सदा हवा इसके दम घुटने का बायस बन रही थी। वो बार बार सोचती कि क्या वाकई इसकी जिंदगी का ये एक नया और अंधेरा मोड़ है, जहां इसे अब अकेले ही तन्हाई के पत्थर काटने थे। इसने एक दीवार से टेक लगाई और अपनी घुटन ज़दा सिसकियों को दबाने की कोशिश की, क्योंकि इसे डर था कि कहीं मुलाजमा की सख्त निगाहें इसे दोबारा किसी अजियत में न डाल दें। इस हवेली में वो खुद को किसी बेनाम कैदी की तरह महसूस कर रही थी, जिसका माजी अब धुंधला चुका था और मुस्तकबिल सिर्फ और सिर्फ प्रोफेसर दामिल की मर्जी के ताबे होकर रह गया था। इस सन्नाटे में इसे ऐसा लगता जैसे घर के हर कोने में कोई छुपा हुआ दुश्मन इसकी हर हरकत पर नजर रखे हुए है। हवेली के सदर दरवाजे पर लगी भारी जंजीरों की आवाज ने खामोशी को चीर कर रख दिया, और इसके साथ ही प्रोफेसर दामिल का रोबदार साया हॉल में नमूदार हुआ। अस्मा, जो तब तक फर्श पर झुकी काम कर रही थी, आहट सुनकर जैसे सर उठाकर देखा तो इसके हाथों से सफाई वाला कपड़ा छूट कर गिर गया, और इसकी आंखें हैरत और शदीद सदमे से फैल गईं। वो प्रोफेसर दामिल, जिन्हें वो सिर्फ कॉलेज का एक सख्त गिर उस्ताद समझती थी, आज उसे अपने सामने एक सरदार के रूप में नजर आए। वो अपनी मखसूस काली शेरवानी में मलबूस थे, और इनकी आंखों में वही इंतकामी चमक थी जो इसे अंदर तक लरसा थी। अस्मा को अपनी जगह जम सी गई। इसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था और सांसें जैसे हलक में फंस गई थी। वो हकलाते हुए अपने आप से बस इतना कह पाई कि वही प्रोफेसर है जिन्होंने इसे कॉलेज से यहाँ तक पहुंचाया है। इस समय इसे अपनी पूरी जिंदगी का सबसे बड़ा झटका लगा कि जिसे वो एक मामूली उस्ताद समझकर लिपस्टिक का निशान लगा रही थी, वो दरअसल इसकी तकदीर का फैसला करने वाला जालिम सरदार था। इसे यूं लगा जैसे इसके एक गिर्द घेरा तंग हो गया और अब इसे बच निकलने का कोई रास्ता बाकी नहीं बचा। प्रोफेसर दामिल आहिस्ता से चलते हुए अस्मा के बिल्कुल करीब आकर रुक गए। इनकी आंखों में एक ऐसी सर्दी थी जो अस्मा के वजूद को जमा रही थी। दामिल ने एक लम्हे के लिए खामोशी से उसे ऊपर से नीचे तक देखा और फिर लबों पर एक हकारत तमीज मुस्कुराहट सजाकर तंजिया लहजे में बोले, तो आखिरकार तुम मेरे घर के फर्श पर बैठी हो, वो भी मेरे कदमों के नीचे। याद रहे वो क्लासरूम का दिन, तुमने तो बड़े शौक से मेरी शेरवानी पर अपना निशान सजाया था। क्या तब तुम्हें जरा भी अंदाजा नहीं हुआ कि ये खेल तुम्हें कहाँ ले आएगा? अस्मा की आंखों में आंसू थे जो गालों पर बह रहे थे। वो बुरी तरह कांप रही थी और इसके पास जवाब देने की हिम्मत तक नहीं थी। वो बस इतना कह पाई, मुझे नहीं मालूम था कि आप। लेकिन दामिल ने इसकी बात काटते हुए सर्द लहजे में कहा, अब जानने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि यहाँ अब से वही होगा जो मैं चाहूंगा। तुम इस हवेली में सिर्फ मेरी मर्जी की कैदी, और याद रखो यहाँ से तुम्हारी कोई फरियाद बाहर नहीं जाएगी। अस्मा की बेबसी इस वक्त उरूज पर पहुंच गई जब इसने देखा कि दामिल इसे किसी इंसान के तौर पर नहीं बल्कि अपने इंतकाम के एक खिलौने के तौर पर देख रहे हैं। रात का वक्त हवेली की दीवारों को मजीद बोझल बना रहा था। अस्मा एक छोटे से कमरे में कोने में सहम कर बैठी थी जब प्रोफेसर दामिल ने आहिस्तगी से दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुए। इनके हाथों में कोई किताब या कलम नहीं था, बल्कि गहरी और खौफनाक खामोशी थी जिसने कमरे की फिजा को बोझल कर दिया था। दामिल ने कुर्सी पर बैठकर इसे कुछ देर घूरा और फिर तंजी अंदाज में पूछा कि क्या अब इसे वो लिपस्टिक का निशान याद है जो उसने कॉलेज में लगाया था। ये कहते हुए वो उठे और अस्मा के करीब जाकर इसकी ठोड़ी को सख्ती से पकड़ा और इसे आईना दिखाते हुए कहा कि अब इसकी अपनी जिंदगी पर भी वही बदनुमा दाग लग चुका है जो वो कभी मिटा नहीं पाएगी। इन्होंने पूरी रात इसे सोने नहीं दिया। कभी इसे खड़ा करके अपनी पुरानी तल्ख यादें सुनाते, तो कभी इसे इसके खानदान की बेबसी पर ताने देते।
ये कैसा ज़हनी तशद्दुद था जिससे अस्मा का हर लम्हा कर्ब में गुजर आता। वो बार बार रोती और इल्तिजा करती कि इसे छोड़ दिया जाए, लेकिन दामिल की नज़रों में से इसके लिए रहम का कोई जरा नहीं था। वो इसे बावर करवाते रहे कि अब ये हवेली इसकी दुनिया है और यहाँ हर सेकंड इसे ज़हनी अजियत में गुजारना होगा जिसमें वो खुद बरसों से मुब्तला थे। अगली सुबह जब सूरज की पहली किरण हवेली की खिड़कियों से अंदर आई तो अस्मा की आंखों में नींद की जगह सिर्फ खौफ और थकन थी। इससे पहले कि वो जरा सी संभल पाती, वही बदतमीज मुलाजमा कमरे में दाखिल हुई और एक जोरदार झटके से इसे बिस्तर से खींचकर उठा दिया। मुलाजमा ने इसे बावर्ची खाने की तरफ इशारा करते हुए हुक्म दिया कि इसे पूरे घर का फर्श रगड़ रगड़ कर साफ करना और इसके बाद हवेली के तमाम बड़े बर्तनों को मांजना है। इसने तस्दीक अमीज लहजे में कहा कि आज बड़े साहब का मूड खराब है, इसलिए नाश्ता में कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। अस्मा के हाथों में पिघली छाले पड़ चुकी थी और जिस्म दर्द से निढाल था, मगर वो खामोशी से उठकर अपने काम में जुट गई। मुलाजमा इसके सर पर खड़ी होकर इसे मुसलसल कोसती रही और हर छोटे काम पर इसकी तौहीन करती रही। अस्मा के लिए ये जिस्मानी मुशक्कत से ज्यादा एक आजमाइश थी, जहाँ इसे हर लम्हा ये एहसास दिलाया जा रहा था कि अब इसकी हैसियत सिर्फ एक मामूली मुलाजमा की है। वो आंसू पीकर अपने काम में लगी रही, इस उम्मीद के साथ कि शायद एक दिन ये कठिन वक्त गुजर जाएगा। हालांकि इसे मालूम था कि हवेली के इन दीवारों में वक्त इसके लिए बहुत सुस्त रवि से गुजरने वाला है। दिन के मुश्किल तरीन कामों के बाद जब अस्मा को थोड़ी देर के लिए अपने कमरे में अकेला छोड़ा गया तो वो दरवाजा बंद करके जमीन पर बैठ गई और अपनी सिसकियां दबाने लगी। इससे अपने वजूद पर लगी वो ठप्पे वाली मोहर बार बार याद आ रही थी कि वो एक वनी की गई लड़की है। इसने आईने में अपना चेहरा देखा जो थकन और आंसुओं से बोझल था। वो खुद से लड़ पड़ी और सोचने लगी कि क्या वो वाकई इतनी कमजोर है कि अपनी इज्जत की हिफाजत भी नहीं कर सकती। इसने तहैया कर लिया कि वो प्रोफेसर दामिल के सामने किसी भी सूरत नहीं टूटेगी, चाहे वो इसे कितनी ज़हनी या जिस्मानी अज़ियत क्यों ना दें। उसने अपने आप को तसल्ली देते हुए कहा कि अगर वो यहाँ जिंदा रहना चाहती है तो इसे अपने अंदर की औरत को मजीद मजबूत बनाना होगा। वो अपनी कमर सीधी करके खड़ी हुई और आईने में अपनी आंखों में आंखें डालकर बोल उठी कि चाहे यह हवेली इसकी कैदगाह बन जाए, लेकिन वो अपनी खुददारी और इज्जत को दामिल के कदमों में नहीं गिरने देगी। इसने फैसला किया कि वो हर जुल्म का जवाब खामोशी और सब्र से देगी, क्योंकि यही वो हथियार है जो शायद किसी दिन इस जालिम सरदार का गुरूर तोड़ सके। प्रोफेसर दामिल जब सुबह कॉलेज पहुंचे तो इनका रोब पहले से भी ज्यादा बढ़ चुका था। हर कोई इनके गुसीले तेवर देखकर खौफजदा होकर रास्ता बदल रहा था। यहाँ तक कि साथी उस्ताजा ने भी इनसे कोई बात करने की हिम्मत ना की। लेक्चर देते वक्त वो अस्मा का जिक्र तो नहीं करते थे, मगर इनका गुस्सा और चिड़चिड़ापन लेक्चर के हर जुमले से झलक रहा था। वो बिला वजह तुलबा की छोटी छोटी गलतियों पर इन्हें सख्त डांट पिलाते और इनकी आंखों में एक ऐसी बेचैनी थी जो किसी शदीद तैश की गुमाजी कर रही थी। क्लासरूम में दाखिल होते खामोशी का एक ऐसा आलिम होता कि जिससे सांस लेना भी गुनाह हो। दामिल ने बार बार अपनी शेरवानी की पुष्प पर हाथ फेर कर इस जगह को छुआ जहां इस दिन लिपस्टिक का निशान था। इन्हें वो पल याद आ रहा था कि कैसे एक लड़की ने इनके बकार को पूरे कॉलेज में उछाला था। वो अपने अंदर ही अंदर इंतकाम की आग में सुलग रहे थे। इन्हें ऐसा लग रहा था कि अस्मा को हवेली में कैद करके भी इनका गुस्सा ठंडा नहीं हुआ, क्योंकि जो तजलील इन्होंने वहां भुगती थी इसका जख्म इनके जहन में अभी तक मिटा नहीं था। प्रोफेसर दामिल के कॉलेज जाने के बाद हवेली में सन्नाटा छा गया तो अस्मा ने हिम्मत मुज्तमा की और मुलाजमा की नजरों से बचकर हवेली के इन हिस्सों की तरफ रुख किया जहां आमतौर पर जाने की मुमानियत थी। वो दबे पांव चलते हुए हवेली के सबसे आखिरी कोने में वाक़ एक बंद कमरे तक पहुंच गई, जिसका दरवाजा जंगालूद था मगर थोड़ी सी कश्मकश से खुल गया। अंदर का मंजर गर्दो गुबार से भरा हुआ था, जहां पुराने सोफे और अलमारियां बिखरी पड़ी थी। अस्मा ने अलमारियों की तलाशी लेना शुरू की तो एक खाने से चमड़े की जिल्द वाली एक पुरानी और धूल में अटी हुई डायरी मिली। जैसे इसने डायरी के सफात पलटे, इसके हाथ कांपने लगे, क्योंकि इसमें प्रोफेसर दामिल के हाथ से लिखी हुई तहरीरें थी जो किसी बहुत पुराने दुख और किसी नामालूम महरूमी की दास्तान बयान कर रही थी। इसे देखकर शदीद हैरत हुई कि एक सख्त गिर प्रोफेसर और सरदार के पीछे एक ऐसा शख्स भी छुपा है जो बरसों से किसी गहरे गम को सीने में दबाए बैठा था। इसने डायरी को तेजी से अपने दुपट्टे में छुपाया, क्योंकि इसे बाहर से मुलाजमा के भारी कदमों की आहट सुनाई दी। वो फौरन वहां से निकली और अपने कमरे में पहुंचकर सांस लेने लगी। अब इसके हाथों में वो राज था जो शायद इसके और प्रोफेसर दामिल के दरमियान बदलते हुए हालात का पहला कदम बनने वाला था। प्रोफेसर दामिल का हवेली में दाखिला मामूल से जल्द हो गया। अस्मा भी अपने कमरे में इस पुरानी डायरी को तकिए के नीचे छुपा रही थी कि कमरे का दरवाजा जोर से खुला और दामिल की नजर सीधी अस्मा के कांपते हुए हाथों पर जा टिकी। कमरे का दर्जा हरारत जैसे लम्हों में गिर गया। दामिल ने चंद कदम बढ़ाकर अस्मा को एक कोने में दबोच लिया। इनकी आंखों में शदीद तैश था और वो धारते हुए बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे जाती कमरे में घुसने की, और ये मेरे हाथ में क्या है? अस्मा ने डरते हुए डायरी को छुपाने की नाकाम कोशिश की, मगर दामिल ने इसे झपट कर छीन लिया। डायरी को अपने हाथ में देखकर इनका चेहरा गुस्से से मजीद सुर्ख हो गया
और वो चीख कर बोले, मैंने कहा था ना कि हवेली के किसी कोने में कदम मत रखना। अब देखो कि इस तजस्सुस का तुम्हें क्या अंजाम भुगतना पड़ेगा। तुमने मेरे जख्मों पर हाथ डालने की गुस्ताखी की और अब मैं तुम्हें ये दिखाऊंगा कि मेरी निजी जिंदगी में दखल देने का क्या खुमियाजा होता है। अस्मा की आंखों से आंसू जारी थे और वो सहम कर दीवार के साथ लग गई। इसे अपनी जिंदगी के मजीद कठिन और तारीख दिन सामने नजर आ रहे थे। प्रोफेसर दामिल ने अस्मा के हाथ से डायरी छीनकर इसे जोर से जमीन पर फेंक दिया। वो इतने तैश में थे कि इनकी सांसें तेज हो रही थी। इन्होंने अस्मा के करीब आकर इसके बालों को मुट्ठी में जकड़ा और इसे अपनी तरफ खींचते हुए ठंडी और डरावनी आवाज में कहा कि अगर इसने दोबारा हवेली के पुरस्कार हिस्सों में कदम रखने की हिम्मत की तो वो इसके अंजाम की जिम्मेदारी खुद होगी। दामिल ने धमकाते हुए कहा कि ये हवेली एक सरदार का किला है और यहाँ सिर्फ इसके हुक्म की तामीर होती है। इससे अस्मा को बावर करवाया कि वो यहाँ कोई मेहमान नहीं बल्कि एक सजा भुगतने आई हुई मुजरिमा है जिसका काम सिर्फ अतात करना है, न कि इसके माजी की किताबें कुरेदना। अस्मा दर्द और खौफ से बुलक रही थी, मगर दामिल ने इसे मजीद करीब करके सख्ती से ताकीद की कि अगर इसने दोबारा इनकी निजी जिंदगी में झांकने की कोशिश की तो वैसे ऐसी सजा देंगे जिसकी वो तस्वुर भी नहीं कर सकती। फिर इन्होंने अस्मा को धमका कर फर्श पर दे मारा और कमरे से बाहर निकलते हुए दरवाजे को जोर से मुकफिल कर दिया। पीछे अस्मा सिर्फ अपनी किस्मत पर रो रही थी और इसे समझ आ गया कि अब हवेली की दीवारें इसके लिए मजीद तंग हो चुकी हैं। हवेली में होने वाली मुसलसल मुशक्कत और दामिल की जानिब से मिलने वाली ज़हनी अजियत ने अस्मा को अंदर से तोड़ कर रख दिया था। एक रोज शाम के वक्त जब वो हवेली की ऊंची सीढ़ियों पर भारी टोकरी उठाए ऊपर जा रही थी तो इसका तवाज़ुन बिगड़ गया और वो तेजी से लड़खड़ा कर नीचे गिरी। सर में शदीद चोट लगने की वजह से वो वहीं बेसुध हो गई। इसी वक्त प्रोफेसर दामिल हवेली के मरकजी दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो उन्होंने अस्मा को खून में लथपथ फर्श पर पड़ा देखा। इनके अंदर का सरदार एक लम्हे के लिए जैसे साकित हो गया और वो तेजी से दौड़कर इस तक पहुंचे। इन्होंने बेख्याली में इसे अपनी बाहों में उठाया और मुलाजमों को चीख कर डॉक्टर को बुलाने का हुक्म दिया। दामिल के चेहरे पर वही रवायती गुस्सा नहीं बल्कि एक अजीब सी बेचैनी और फिक्र थी। वो अस्मा के सराने बैठकर इसे होश में लाने की कोशिश करने लगे और बार बार बड़बड़ाने लगे कि इसे इतनी जल्दी क्यों थी। इनकी आंखों में अस्मा के लिए वो नरमी छलक रही थी जिसे वो खुद भी शायद अभी तस्लीम करने से इनकारी थे। इस लम्हे ने पहली बार एहसास हुआ कि अस्मा का वजूद इनके लिए सिर्फ एक बदले का जरिया नहीं रहा। डॉक्टर के जाने के बाद जब अस्मा नीम बेहोशी के आलम में बिस्तर पर लेटी थी, प्रोफेसर दामिल इसके सिरहाने कुर्सी पर विराजमान इसे गहरी नजरों से देख रहे थे। इनके दिल में इसे जख्मी हालत में देखकर एक अजीब सी तड़प और हमदर्दी पैदा हुई थी जिसका इन्हें खुद भी अंदाजा नहीं था। वो बार बार इसके चेहरे पर गिरने वाले बालों को हटाने के लिए हाथ बढ़ाते लेकिन ऐन इस वक्त पर अपनी अना के हाथों रुक जाते। वो खुद को समझाते कि ये लड़की तो इसके भाई के कातिल के खानदान का हिस्सा है, इसे इस पर रहम खाने का कोई हक नहीं है। इन्होंने मुट्ठियों को जोर से भींचा और अपनी कैफियत को छुपाने के लिए गुस्से का निकाब ओढ़ लिया। वो अपनी कुर्सी से पीछे हटाकर खड़े हुए और एक सर्द लहजे में खुद से कहने लगे कि ये फिक्र सिर्फ इसलिए है कि अगर इसे कुछ हो गया तो बदला कैसे लेंगे। इन्होंने कमरे से बाहर निकलते हुए अस्मा की तरफ एक आखिरी नजर डाली जिसमें नरमी और अना का एक अजीब सा तसादुम था। वो अपनी मोहब्बत के इब्तदाई आसार को तस्लीम करने के बजाय अपनी अना की कैद में मजीद कैद होते जा रहे थे। अस्मा जब नींद, गुनूदगी और शदीद बुखार के आलम में होती तो इसे अपने घर का वो सहन, अपनी माँ की मोहब्बत भरी आवाज और अपने भाइयों का लाड याद आने लगता। ऐसे यूं लगता जैसे वो अभी भी अपने घर में है और किसी बूढ़े ख्वाब से जाग जाएगी। लेकिन फिर हकीकत का कड़वा झटका इसे इस हवेली की दीवारों और प्रोफेसर दामिल की धमकियों की याद दिलाता था। एक रोज इसे अपने कजन से मिलने का मौका मिला तो जो किसी काम से हवेली आया था, इसे सिसकते हुए कजन से इल्तिजा की कि इसे यहाँ से ले जाएं, मगर कजन ने सर्द मेहरी से नजरें चुरा ली और कहा कि अस्मा, तुम अब वनी होकर यहाँ आ चुके हो। पंचायत के फैसले को बदलने का मतलब है पूरे खानदान की तबाही। अब हमारा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है, हमें इस हवेली में दाखिल होने की भी इजाजत नहीं है। ये अल्फाज अस्मा के लिए किसी खंजर से कम ना थे। इससे ये एहसास हो गया कि जिस खानदान के लिए इसे अपनी खुशियां कुर्बान कर दी, इन्होंने अपनी इज्जत बचाने के लिए इसे मुकम्मल तौर पर तर्क कर दिया। अब वो इस हवेली में ना सिर्फ प्रोफेसर दामिल के रहमो करम पर थी बल्कि दुनिया की नजरों में भी अपनी खून से कट चुकी थी। इस तन्हाई ने इसे अंदर से खोखला कर दिया, लेकिन इस लम्हे इसके दिल में एक ऐसी आग भड़की जो इसकी बेबसी को इंतकाम की हिम्मत में बदलने के लिए काफी थी। हवेली में इस वक्त एक अजीब हलचल मच गई जब एक बूढ़े और वैश्या शख्स सरदार हशमत का अचानक वरूद हुआ। वो प्रोफेसर दामिल के वालिद के दरीना दोस्त और हवेली के पुराने राजों के अमीन थे। इनका आना हवेली के हर मुलाजिम के लिए बाइस हैरत था क्योंकि वो बरसों बाद यहाँ कदम रख रहे थे। प्रोफेसर दामिल ने बाद में अनख्वास्ता इनका इस्तकबाल किया, लेकिन इनके चेहरे पर मौजूद तनाव बता रहा था कि वो इस मुलाकात से खुश नहीं है। शाम के वक्त जब दामिल और सरदार हशमत दीवान खाने में बैठे चाय पी रहे थे, सरदार हशमत की नजरें अस्मा पर पड़ी जो सर झुकाए एक तरफ से गुजर रही थी। इन्होंने दामिल की तरफ देखकर एक गहरी और मायने खेज मुस्कुराहट के साथ कहा, दामिल,
तुम्हारी आंखों में वही इंतकाम के आगे जो तुम्हारे वालिद को खा गई थी। और ये लड़की, ये तो तुम्हें इस माजी की याद दिला रही है जिसे तुम दफन करना चाहते हो। अस्मा जो करीब ही खड़ी कुछ काम कर रही थी, सरदार हशमत की बात सुनकर रुक गई। दामिल ने तेजी से अस्मा की तरफ देखा और सख्त लहजे में इसे वहां से जाने का हुक्म दिया, मगर सरदार हशमत ने इसे रोकते हुए कहा कि इसे जाने ना दो दामिल, इसके सामने ये सच सामने आने दो। शायद इसे ये जानकर सुकून मिले कि वो जिस हवेली में कैद है, इसकी बुनियादें कितने बड़े धोखे पर रखी गई हैं। अस्मा के दिल की धड़कनें तेज हो गईं। इसे महसूस हुआ कि वो वक्त आ गया है जब इस पर इन राजों से पर्दा उठने वाला है, जो इसे प्रोफेसर दामिल की नफरत की हकीकी सबब तक ले जाएंगे। सरदार हशमत ने अपनी छुरी जमीन पर मारी और एक गहरी आह भरते हुए दामिल की तरफ देखा, जिनके चेहरे पर अब भी जर्दी छा रही थी। हशमत ने खामोशी तोड़ते हुए कहा, दामिल, तुम अपनी माँ का वो खत भूल गए जो मरने से पहले इन्होंने तुम्हारा नाम लिखा था। तुम इस लड़की को सजा दे रहे हो जिसका तुम्हारे वालिद की बर्बादी से कोई ताल्लुक नहीं है। अस्मा दीवार से टेक लगाए सांस रोके खड़ी रही। सरदार हशमत ने माजी के दरीचे खोलते हुए बताया कि बरसों पहले दामिल के वालिद ने अपनी जायदाद बचाने के लिए एक ऐसी औरत से जबरदस्ती शादी की थी जिसके खानदान ने दामिल की मां को घर से निकाल दिया था। दामिल की मां इस सदमे से पागल होकर मर गई थी और दामिल ने अपनी आंखों से वो सब कुछ होता देखा था। इसने अपने वालिद को अपने बाप के रूप में नहीं बल्कि एक जालिम सरदार के रूप में देखा था और इसी दिन से इसने तहिया कर लिया था कि वो कभी मोहब्बत नहीं करेगा, सिर्फ इंतकाम लेकर। हशमत ने दामिल की आंखों में झांक कर कहा, तुमने इसे इसलिए कैद किया क्योंकि वो तुम्हें इस वक्त की याद दिलाती है जब तुम बेबस थे। तुम अपने वालिद का अक्स इस मासूम लड़की पर देखकर अपने पुराने जख्मों को कुरेदते हो। दामिल, तुम इससे नफरत नहीं कर रहे, तुम इस दौर के सरदार से नफरत कर रहे हो जो तुम्हारे अंदर जिंदा है। कमरे में सन्नाटा छा गया। दामिल के हाथ कांप उठे। इनकी आंखों के सामने अपनी माँ की आखिरी चीखें गूंजने लगी और अस्मा पर पहली बार यह हकीकत आश्कार हुई कि वो जिस इंसान को एक पत्थर का दिल रखने वाला जालिम समझती थी, वो दरअसल अपने माजी की कैद में टूटा हुआ एक ऐसा बच्चा है जिसे जिंदगी ने कभी प्यार नहीं करने दिया। इस इंकशाफ ने इस हवेली के तकद्दुस को बदल कर रख दिया और अब नफरत की जगह एक ऐसा सवाल ले चुका था जिसका जवाब सिर्फ माफी में ही मुमकिन था। सरदार हशमत के जाने के बाद दीवान खाने में सन्नाटा फैल गया। प्रोफेसर दामिल एक कुर्सी पर गिर पड़े थे। इनकी निगाहें किसी खाली नुक्ते पर मरकूज थी और इनके कंधे के बोझ तले झुके हुए थे, महसूस हो रहे थे। अस्मा ने आहिस्ता कदमों से करीब आकर देखा कि वो मजबूत और रोबदार प्रोफेसर, जो भी थोड़ी देर पहले इंतकाम की आग उगल रहा था, अब एक टूटे हुए इंसान की तरह बेबस बैठा था। अस्मा के अंदर का गुस्सा और नफरत इस इंकशाफ के बाद जैसे पिघल कर आंसुओं में बह गई। इसे दामिल की वो तमाम सख्ती, वो तंजिया जुमले और वो सर्द मेरी अब इंतकाम नहीं बल्कि एक ढाल नजर आ रही थी जिसके पीछे वो अपने बचपन के जख्मों को छुपाता रहा था। वो आहिस्ता से दामिल के करीब पहुंची और दबी हुई आवाज में बोली, प्रोफेसर, आपने बरसों इस दुख को सीने में दफन कर रखा, लेकिन इसका बोझ आपकी अपनी रूह को भी तो कितना जला रहा होगा। दामिल ने चौंक कर अस्मा की तरफ देखा। इनकी आंखों में पहली बार हैरत और कुछ कहने की तड़प थी। अस्मा ने हिम्मत करके डायरी इनकी तरफ बढ़ाई जो उसने संभाल रखी थी और कहा कि मैंने इसे पढ़ा था, तब मुझे सिर्फ आपका गुस्सा नजर आ गया था, मगर आज मुझे वो तन्हा बच्चा नजर आ रहा है जो अपनी माँ के लिए इंसाफ चाहता था। आपने मुझे कैद करके खुद को भी तो इन्हीं दीवारों में कैद कर लिया था जहां से आप कभी बाहर नहीं निकल पाए। ऐसे लम्हे इन दोनों के दरमियान खड़ी वो नफरत की दीवार जिसकी बुनियाद बरसों पुराने एक सानहे पर रखी गई थी, पहली बार हिलती हुई महसूस हुई। दामिल की आंखों में नमी तैर गई। ये पहला मौका था जब इन्होंने किसी के सामने अपनी कमजोरी का इजहार किया था। अस्मा का दुखी चेहरे को देखकर इन्हें शिद्दत से एहसास हुआ कि वो इस लड़की में, जिसको वो अपने इंतकाम की आग में जला रहे थे, एक ऐसी रूह को मजरूह कर रहे थे जो शायद इनके जख्मों पर मरहम रख सकती थी। इस रात हवेली के पुरसकून माहौल में नफरत का बाब बंद होने की इब्तिदा हो चुकी थी। इस इंकशाफ वाली रात के बाद दामिल पर जैसे एक अजीब सी जिस्मानी और जहनी कैफियत तारी हो गई। वो पिछले कई दिनों से मुसलसल असाबी दबाव का शिकार थे और अब इनकी तबीयत तेजी से बिगड़ने लगी। तेज बुखार और शदीद सरदर्द ने इन्हें बिस्तर तक महदूद कर दिया। हवेली के मुलाजमीन इन्हें इस हालत में देखकर घबरा गए, मगर अस्मा जो अब तक इनके मुजालिम सहती आई, इसे बड़ी हिम्मत और खामोशी से जिम्मेदारी संभाल ली। इसे ना सिर्फ इनके लिए कड़वे दवाओं का इंतजाम किया बल्कि पूरे रात इनके सिरहाने बैठकर इनके माथे पर गीले कपड़े की पट्टियां रखती रही। दामिल नीम बेहोशी के आलम में कभी बड़बड़ाते तो कभी इनकी आंखों से आंसू बहने लगते। वो बार बार अपनी मां को पुकारते। अस्मा का दिल पसीज गया। वो देख रही थी कि जिससे वो एक आहनी शख्सियत समझती थी, वो अंदर से कितना कमजोर और सहारे का मोहताज है। सुबह की हल्की रोशनी में जब दामिल ने आंखें खोली तो सबसे पहले इसने अस्मा का थका हुआ मगर पुरसकून चेहरा नजर आया, जिनके सिराने बैठी अल्लाह से इनकी शिफा याबी की दुआएं कर रही थी। दामिल ने अपनी कमजोर नजरों से देखा इनके अंदर का वो सरदार जो सिर्फ हुक्म देना जानता था, अब अस्मा की इस बेलोस खिदमत के सामने शर्मिंदा सा था। इन्होंने पहली बार दामिल की जुबान से वो अल्फाज सुने जिसकी इससे कभी तवक्को नहीं थी। एक धीमी और भारी आवाज में इन्होंने बस इतना कहा कि
تم ایسا کیوں کر رہی ہو؟ اسما نے مسکرا کر صرف اتنا کہا، کیونکہ اب میں نے آپ کی تکلیف کو سمجھ لیا پروفیسر۔ اس خدمت نے ان دونوں کے درمیان کے فاصلوں کو مزید کم کر دیا تھا۔ چند دن گزرنے کے بعد جب پروفیسر دامل کی طبیعت سنبھل گئی تو حویلی کا ماحول پہلے جیسا کرخ نہیں رہا تھا۔ ایک شام جب حویلی کے برآمدے میں ہلکی دھوپ بکھری ہوئی تھی، دامل کرسی پر بیٹھے کتاب پڑھنے کی کوشش کر رہے تھے، مگر ان کی نظریں بار بار اسما پر تھیں جو وہاں کچھ کام کر رہی تھی۔ دامل نے کتاب بند کی اور ایک گہری خاموشی کے بعد دھیمی آواز میں پکارا، اسما۔ اسما چونک کر رکی اور ان کے قریب آئی۔ اس بار اس کی آنکھوں میں خوف نہیں بلکہ ایک عجیب سی وقار بھری نرمی تھی۔ دامل نے کرسی سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، بیٹھو، یہاں بیٹھو۔ اسما تھوڑی ہچکچاہٹ کے ساتھ ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ دامل نے نظر نیچے کیے ہوئے کہا، میں نے تمہیں بہت دکھ دیا ہے۔ میں نے اس حویلی کو تمہارے لیے جہنم بنا دیا تھا، کیونکہ میں خود اس ماضی کے جہنم میں جی رہا تھا۔ میں نے کبھی کسی کو اپنے قریب آنے کا موقع نہیں دیا۔ مجھے لگا تھا کہ اگر میں نے کسی کو معاف کیا یا کسی کے لیے نرمی دکھائی تو میں اپنی ماں کے اس درد سے غداری کروں گا۔ اسما نے تحمل سے سنا اور پھر آہستہ سے کہا، پروفیسر، آپ نے انتقام تو لے لیا، لیکن کیا اس سے آپ کا وہ درد کم ہوا جو زخم آپ نے مجھے دیے؟ کیا ان سے آپ کو سکون ملا؟ دامل نے تلخ مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا۔ نہیں، الٹا میں اس آگ میں خود جھلس گیا۔ تم نے میری خدمت کر کے مجھے وہ احساس دلایا جو میں برسوں پہلے کھو چکا تھا، وہ ہے انسانیت۔ میں تم سے معافی مانگنے کا حق نہیں رکھتا، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ اب یہ حویلی تمہارے لیے قید خانہ نہیں رہے گی۔ اسما نے ان کی آنکھوں میں دیکھا جہاں اب نفرت کی جگہ پچھتاوا تھا۔ اس نے ہلکا سا سر ہلایا اور بولی، معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے پروفیسر، بس یہ وعدہ کریں کہ اب آپ اس ماضی کو خود پر حاوی نہیں ہونے دیں گے۔ یہ ہم دونوں کو اب ایک نئے سفر کا سوچنا چاہیے۔ اس دن پہلی بار حویلی کی فضا میں کوئی کشیدگی نہیں تھی، بلکہ ایک ایسی خاموشی تھی جس میں دو روحیں ایک دوسرے کے سکھ کو سمجھ رہی تھیں۔ ان کے درمیان ہونے والا پہلا ایسا مکالمہ تھا جس نے ان رشتوں کی بنیاد کو نفرت سے بدل کر ہمدردی کی طرف موڑ دیا تھا۔ پروفیسر دامل کا احساس زیان اب ان کی شخصیت میں واضح تبدیلی لا رہا تھا۔ وہ اب کالج واپس آئے تو حویلی کے دروازے پر قدم رکھتے ان کا پہلا دھیان اسما کی طرف ہوتا۔ اس شام دامل اپنے مطالعے کے کمرے میں بیٹھے تھے، جہاں دیوار پر لگی اپنی ماں کی تصویر کو دیکھ کر وہ سوچ میں ڈوب گئے تھے۔ انہیں یاد آیا کہ کیسے انہوں نے اسما کو معمولی سی غلطیوں پر حویلی کے سرد و تاریک حصوں میں سزا کے لیے بھیجا تھا، اور کیسے وہ ایک معصوم لڑکی کی زندگی کو اپنے پرانے غموں کی بھینٹ چڑھا چکے تھے۔ وہ اپنی میز سے اٹھے اور ٹہلتے ہوئے اسما کے کمرے کے پاس سے گزرے جہاں سے ہلکی سی آواز آ رہی تھی۔ انہوں نے اندر جھانکا تو دیکھا کہ اسما اپنی پرانی کتاب میں مگن تھی اور اس کے چہرے پر وہ اداسی تھی جو ان کے دیے ہوئے زخموں کی نشانیاں تھیں۔ دامل کو شدت سے احساس ہوا کہ انہوں نے جس لڑکی کو مجرم سمجھ کر یہاں بلایا تھا، اس نے تو خود کو یہاں کے ماحول کے مطابق ڈھال کر اپنی عزت بچائی رکھی تھی۔ دامل نے اپنے آپ کو مخاطب کر کے سوچا کہ میں نے اسے ونی قرار دے کر اپنی انا کی تسکین تو کر لی، لیکن در حقیقت اس کے کردار کی بلندی کے سامنے تو میرا پورا وجود ثابت ہوا ہے۔ یہ احساس ان کے لیے کسی کوہ گراں سے کم نہیں تھا۔ وہ اب اپنی ماضی کی نفرت پر نظر ثانی کرنے پر مجبور تھے۔ انہیں سمجھ آ گیا تھا کہ بدلہ لینے کی اس دوڑ میں وہ اسے ایک ایسے انسان کو برباد کر رہے تھے جس کا قصور صرف یہ تھا کہ وہ ان کی حویلی کی حدود میں آ گئی تھی۔ وہ اب خود کو آئینہ دکھانے کے عمل سے گزر رہے تھے جہاں ان کا ضمیر ان سے بار بار یہ سوال کر رہا تھا کہ کیا انتقام کی آگ واقعی انہیں سکون دے رہی ہے، یا یہ انہیں آہستہ آہستہ ایک ایسی تنہائی میں دھکیل رہی ہے جہاں سے واپسی ممکن نہیں۔ اگلے دن صبح ناشتے کے وقت حویلی کے پرسکون ماحول میں پروفیسر دامل نے اپنی چائے کا کپ نیچے رکھا اور اسما کی طرف دیکھا جو خاموشی سے اپنا کام کر رہے تھے۔ دامل نے گہری سانس لی اور قدرے جھجکتے ہوئے کہا کہ اسما، میں نے تمہارے بارے میں اور تمہاری تعلیمی ریکارڈ کے بارے میں سوچا ہے۔ اسما چونک گئی۔ اسے نظریں اٹھا کر ان کی طرف دیکھا، دامل نے اپنی بات جاری رکھی۔ تمہارا وقت ضائع ہو رہا ہے، اور ایک ذہین طالبہ کا یوں گھر کے کاموں میں دب جانا کسی بھی طرح انصاف نہیں ہے۔ میں نے فیصلہ کیا کہ تم اپنی پڑھائی جاری رکھو گی۔ اسما کی آنکھیں حیرت اور خوشی سے پھیل گئیں۔ دامل نے اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، میں خود تمہارے کالج میں پرنسپل سے بات کروں گا اور تمہاری حاضری اور امتحانات کا انتظام کر دوں گا۔ تمہیں روزانہ کالج جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن تمہاری کتابیں، نوٹس اور جو بھی تمہاری تعلیمی مدد تمہیں چاہیے ہوگی وہ یہاں حویلی پہنچا دی جائے گی۔ میں تمہیں تمہارے تعلیمی مقاصد تک پہنچنے میں پوری معاونت فراہم کروں گا۔ اسما کے لیے یہ بات کسی معجزے سے کم نہیں تھی۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ شخص جو اس کی آزادی کا دشمن بنا ہوا تھا وہی آج اس کے مستقبل کی راہ ہموار کر رہا ہے۔ اس نے شکریہ ادا کرتے کے لیے منہ کھولا، لیکن الفاظ اس کے گلے میں اٹک گئے۔ دامل نے ہلکی سے مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا، شکریہ کی ضرورت نہیں ہے، یہ صرف ایک چھوٹی سی تلافی ہے اس نقصان کی جو میں نے تمہارے تعلیمی سال کو پہنچایا ہے۔ آج سے ایک کمرہ تمہاری پڑھائی کے لیے وقف رہے گا۔ یہ لمحہ اسما کے لیے ایک نئی امید کی کرن بن کر آیا۔ اس نے محسوس کیا کہ پروفیسر دامل اب صرف ایک سردار نہیں رہے، بلکہ وہ اپنے اندر ایک ایسے استاد کو زندہ کر رہے ہیں جو علم کی قدر جانتا ہے۔ اس دن سے حویلی کے ایک کمرے کو باقاعدہ مطالعہ کا میں تبدیل کر دیا گیا اور اسما نے دوبارہ اپنی کتابوں میں دنیا میں قدم رکھا، لیکن اس بار وہ اکیلی نہیں تھی۔ پروفیسر خود اس سے مشکل موضوعات سمجھانے میں اس کی مدد کرنے لگے۔ پروفیسر دامل کا رویہ بدلنے کا اثر حویلی کے ملازمین پر بھی نمایاں ہونے لگا۔
جو ملازم پہلے اسما کو صرف ایک قیدی یا نیچے نظروں والی لڑکی کو سمجھ کر حقارت سے دیکھتے تھے، اب ان کے لہجے میں ایک انجانی سی جھجک اور احترام پیدا ہو گیا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ سردار کا غصہ اب اسما کے خلاف نہیں رہا، بلکہ اس کے برعکس وہ اسے خود کتابیں لا کر دیتے تھے اور اس کی پڑھائی میں معاونت کرتے ہیں۔ ایک دوپہر جب اسما مطالعہ میں مصروف تھی، حویلی کی بوڑھی ملازمہ مائیں سکینہ، جو پہلے اسما کے ساتھ سختی سے پیش آتی تھی، خاموشی سے چائے کا ٹرے لے کر آئی۔ اس نے چائے اسما کے پاس رکھتے ہوئے دھیمی آواز میں کہا، بی بی جی، آپ کی کتابوں میں زیادہ وقت گزرتا ہے، تھوڑی چائے پی لیں تاکہ طبیعت تازہ تم رہے۔ اسما یہ دیکھ کر حیران رہ گئی، کیونکہ مائیں سکینہ کا انداز اب حکم دینے والا نہیں بلکہ خدمت کرنے والا تھا۔ اسی طرح دیگر ملازمین بھی اب اسما کے کاموں میں سہولت پیدا کرنے لگے تھے۔ کوئی اسے صاف ستھرا ماحول فراہم کرتا تو کوئی اس کے کمرے میں روشنی کا بہتر انتظام کر دیتا۔ حویلی میں جو خاموشی پہلے خوف کا باعث تھی، وہ اب ایک پرسکون احترام میں بدل چکی تھی۔ پروفیسر دامل جب حویلی کے صحن سے گزرتے تو ملازمین کو اسما کے ساتھ عزت سے پیش آتے دیکھ کر ان کا دل اطمینان سے بھر جاتا۔ انہیں احساس ہوا کہ انہوں نے جب اسما کو اپنی نفرت کا نشانہ بنایا تھا تو پوری حویلی کا ماحول کرخت ہو گیا تھا، مگر آج اس کے بدلتے ہوئے رویے نے حویلی کی فضا کو بھی بدل دیا ہے۔ اسما کے لیے اب یہ حویلی صرف ایک قید خانہ نہیں بلکہ ایک ایسی جگہ بنتی جا رہی تھی جہاں اسے انسانوں کا احترام اور اپنی محنت کا صلہ مل رہا تھا۔ مطالعہ گاہ میں اب کتابوں کا ڈھیر بڑھتا جا رہا تھا۔ اسما اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ پروفیسر دامل کے دفتری اور علمی کاموں میں بھی دلچسپی لینے لگی تھی۔ ایک شام دامل اپنی کسی پروجیکٹ کی فائلز دیکھ کر پریشان تھی، جس میں کچھ پیچیدہ ڈیٹا اور تضادات تھے۔ اسما نے دبی زبان میں پوچھا کہ کیا میں دیکھ سکتی ہوں پروفیسر؟ شاید میں کوئی مدد کر سکوں۔ دامل نے پہلے تو ہچکچاہٹ محسوس کی، لیکن پھر فائل اسما کی طرف بڑھا دی۔ اسما نے کچھ دیر گہرائی سے مطالعہ کیا اور پھر انگلی سے ایک جگہ اشارہ کرتے ہوئے بولی، یہاں حساب میں غلطی ہے اور اس رپورٹ کا خلاصہ اس ڈیٹا کے مطابق نہیں بن رہا۔ اگر ہم اسے اس زاویے سے دیکھیں تو نتیجہ زیادہ واضح ہوگا۔ اسما کی یہ سوجھ بوجھ دیکھ کر دامل مبہوت رہ گئے۔ اسے نہ صرف غلطی پکڑی تھی بلکہ اسے حل کرنے کا ایک منطقی طریقہ بھی تجویز کیا تھا۔ اگلے کچھ گھنٹے دونوں مل کر کام کرتے رہے۔ اسما کی تیز ذہانت اور باریک بینی نے دامل کو حیران کر دیا۔ اسے پتہ چلا کہ اسما کے پاس صاف کتابی علم نہیں ہے بلکہ مسائل کو حل کرنے کی ایک فطری صلاحیت بھی ہے۔ کام مکمل ہونے کے بعد دامل نے کرسی پر ٹیک لگائی اور اسما کو ستائش بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا کہ تم نے جو چند منٹوں میں وہ کام آسان کر دیا جس پر میں کئی دنوں سے سر کھپا رہا تھا۔ تمہاری سوچ میں ایک گہرائی اور توازن ہے جو بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے۔ اسما نے مسکرا کر سر جھکا لیا۔ اس کے لیے تعریف اس کے تمام دکھوں کا مداوع تھی۔ اس ساتھ حویلی کے اس کمرے میں صرف فائلیں حل نہیں ہو رہی تھیں بلکہ دونوں کے درمیان ایک علمی رشتہ قائم ہو رہا تھا۔ دامل کو یہ احساس شدت سے ہوا کہ وہ اب تک اپنی حویلی کے ایک دیوار کے پیچھے ایک ایسی ہیرا چھپائے بیٹھا تھا جس کی قدر کرنا تو دور، وہ اسے پہچاننے سے بھی قاصر تھے۔ اب وہ صرف ایک سردار اور اس کے قیدی نہیں تھے بلکہ دو ایسے دماغ تھے جو ایک دوسرے کی تکمیل کر رہے تھے۔ چند دن بعد کا سورج ابھی ٹھیک سے ڈھلا بھی نہ تھا کہ حویلی کے مرکزی دروازے پر ہنگامہ برپا ہو گیا۔ اسما کے چچا، جو اس کے خاندان کے خود ساختہ سربراہ بنے پھرتے تھے، اپنے ساتھ کچھ مسلح افراد کو لے کر دھمکاتے ہوئے اندر آئے۔ ان کی آمد کا مقصد سے ملاقات نہیں بلکہ ایک نیا مطالبہ تھا۔ وہ دامل کے سامنے آ کر بیٹھ گئے اور اپنی میز پر پٹکتے ہوئے بولے، پروفیسر، ہمیں معلوم ہوا کہ تم نے اس لڑکی کو حویلی میں بٹھا کر اسے تعلیم کا حق دے دیا۔ ہمارا فیصلہ یہ تھا کہ اسے صرف بنی کے طور پر یہاں رہنا ہے، کوئی پڑھائی لکھائی نہیں۔ اب یا تو تم اسے واپس ہمارے حوالے کرو یا پھر ہماری زرعی زمینوں کا وہ حصہ ہمارے نام منتقل کرو جس کا وعدہ پنچایت نے کیا تھا، ورنہ ہم اس حویلی کی عزت سادات کو مزید داغدار کر دیں گے۔ دامل، جو اب اسما کی ذہانت اور شخصیت کے سحر میں کھو رہے تھے، یہ بات سن کر اپنے اعصاب پر قابو رکھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسما جو دوسرے کمرے میں یہ سب سن رہی تھی، اس کا دل خوف سے دہل گیا۔ چچا کی آنکھوں میں لالچ اور درندگی صاف آیا تھی۔ وہ جانتے تھے کہ دامل اب اسما کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں اور اسی کمزوری کا فائدہ اٹھا کر وہ مزید دولت ہتھیار لینا چاہتے تھے۔ دامل نے کرسی سے اٹھتے ہوئے ان کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں وہی پرانی چنگاری دوبارہ لوٹ آئی تھی، مگر اس بار یہ غصہ اپنی ذاتی ماضی کے لیے نہیں بلکہ اسما کے تحفظ کے لیے تھا۔ انہوں نے ٹھنڈے مگر سخت لہجے میں جواب دیا، تمہاری قیمت لگ چکی ہے، یہ لڑکی اب میری ذمہ داری اور اس حویلی کی حدود میں میری مرضی کے بغیر ایک تنکا بھی نہیں ہل سکتا۔ تم نے جس لالچ میں اسے بیچا تھا، اب اسی لالچ میں اسے واپس مانگنے کی ہمت مت کرنا، ورنہ تم جانتے ہو کہ میں حویلی کے دروازے بند کرنا اچھی طرح جانتا ہوں۔ چچا کا چہرہ غصے سے نیلا پڑ گیا، لیکن دامل کے عزم کو دیکھ کر وہ وقتی طور پر وہاں سے دھمکیاں دیتے ہوئے نکل گئے، جبکہ پیچھے اسما کی آنکھوں میں ایک نیا خوف اور دامل کے لیے ایک نئی امید کی رمق جاگ اٹھی تھی۔ چچا کی تلخ جملوں اور دھمکیوں نے حویلی کے ماحول میں ایک بار پھر زہر گھول دیا تھا۔ کمرے میں موجود مسلح افراد کی بندوقوں کی نالیاں دامل کی طرف اشارہ کرنا تھی، مگر دامل، جو اب اپنے اندر کے انسان کو دریافت کر چکے تھے، ذرا بھی نہیں ڈگمگائے۔ انہوں نے ایک لمحہ ضائع کے بغیر تیزی سے قدم بڑھایا اور اسما کے آگے ایک ڈھال بن کر کھڑے ہو گئے۔ دامل کی آواز اس بار کسی گرج کی طرح حویلی کے در و دیوار میں گونجی، خبردار، جو کوئی بھی اس لڑکی کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا،
یہ گھر اب تمہاری سازشوں کا اڈا نہیں رہا. تمہارا کردار وہی ہے جو میری ماں کے وقت تھا. اور آج میں اپنی ماں کے اس بیٹے کی طرح نہیں بلکہ ایک خوددار انسان کی طرح بول رہا ہوں. نکل جاؤ یہاں سے اس سے پہلے کہ میرا صبر جواب دی جائے اور میں قانون کو اپنی طاقت دونوں کا استعمال کروں. چچا نے اپنی بندوق کا بٹ زمین پر مارا اور چلا کر کہا, تم پچھتاؤ گے دامل. یہ خاندان تمہاری تباہی کا سامان بن کر سامنے آئے گا. دامل نے ان کی طرف ایک حقارت بھری نظر ڈالی اور ملازموں کو اشارہ کیا. حویلی کے محافظوں نے فوراً چچا اور ان کے ساتھیوں کو گھیر لیا. دامل نے ٹھنڈے مگر پرعزم لہجے میں کہا, یہ لڑکی اب میری حویلی کا وقار ہے. اس کا تحفظ میرا فرض ہے. جو کوئی بھی اس کے خلاف ایک قدم بھی اٹھائے گا اسے اس حویلی کی حدود میں دوبارہ داخلہ نہیں ملے گا. دفع ہو جاؤ. ملازمین نے دھکے دے کر چچا اور ان کے مسلح ساتھیوں کو حویلی کے گیٹ سے باہر نکال دیا اور بھاری دروازے کو زور سے بند کر دیا. ہنگامہ تھم گیا لیکن حویلی کے صحن میں کچھ سکون آ گیا. اسما جو ایک ستون کے پیچھے سے یہ سب دیکھ رہی تھی, اس کی آنکھوں میں آنسو تھے, خوف کے نہیں بلکہ اس تحفظ کے احساس کے جو اسے ایک لمبے عرصے بعد نصیب ہوا تھا. دامل نے مڑ کر اسما کی طرف دیکھا. ان کی آنکھوں میں اب کوئی دکھ یا انتقام نہیں تھا بلکہ ایک مضبوط ارادہ تھا کہ اب اسما کو ہر قیمت پر اپنی حفاظت میں رکھیں گے. رات کی خاموشی پیر حویلی کے برآمدے میں چاندنی بکھری ہوئی تھی اور ٹھنڈی ہوا کے جھونکے ماحول کو مزید پرسکون بنا رہے تھے. اسما بالکنی میں کھڑی دور کھلے میدانوں کی طرف دیکھ رہی تھی. اس کے ذہن میں وہی مناظر تھے جب دامل نے اس کے چچا کے سامنے اسے ایک ڈھال بن کر بچایا تھا. اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ جس شخص سے وہ اس سے نفرت کرنے کی حقدار تھی وہی اب اس کی زندگی کا سب سے بڑا سہارا بن جائے گا. اس کے دل کی دھڑکنوں میں دامل کا نام اب کسی انجانی کشش کے ساتھ شامل ہو چکا تھا اور وہ جانتی تھی کہ دامل نے اسے قید سے آزادی کی طرف لانے کا سفر شروع کر دیا, مگر زبان پر وہ الفاظ لانے کی ہمت اس میں نہیں تھی. اسے ڈر تھا کہ کہیں یہ اعتراف یہ نازک سا رشتہ توڑ نہ دے. وہ اپنی انا کو بھی دامل کی طرح کچلنا نہیں چاہتی تھی, بس خاموشی سے اس کے وجود کو اپنے دل میں ایک گوشے میں محفوظ کر لینا چاہتی تھی. دامل جو اپنے مطالعہ گاہ سے نکل کر برآمدے کی طرف آئے, اسما کو کھوئی ہوئی نظروں سے دیکھ کر رک گئے. وہ اسما کے قریب پہنچے مگر تھوڑا فاصلہ رکھا. انہوں نے ہلکی آواز میں پوچھا کہ کیا سوچ رہی ہو آج کے واقعے کے بعد؟ تم شاید ڈری ہوئی ہو. اسما نے مڑ کر دامل کی طرف دیکھا جس کی آنکھوں میں اب سرداری کی کرختگی کی بجائے ایک فکرمند استاد اور ہمدردی کی جھلک تھی. اسما نے اپنی نظر جھکا لی اور دھیمی آواز میں بولی, میں ڈری ہوئی نہیں ہوں پروفیسر, بس یہ سوچ رہی تھی کہ زندگی کتنی تیزی سے رنگ بدلتی ہے. جن لوگوں سے مجھے امید تھی انہوں نے مجھے ٹھکرا دیا اور جنہیں میں اپنا دشمن سمجھتی تھی انہوں نے مجھے ایک نئی زندگی دی. دامل خاموشی سے اس کی بات سنتے رہے. ان کے دل میں بھی اسما کے لیے ایک ایسا جذبہ انگڑائی لے رہا تھا جسے وہ احسان کا نام دے کر خود کو تسلی دیتے تھے. اسما نے کچھ کہنا چاہا مگر الفاظ گلے میں اٹک گئے. اس نے اپنے دل میں دامل کے لیے خاص مقام بنا لیا, ایک ایسا مقام جہاں وہ اب نفرت نہیں بلکہ ایک احترام اور گہری وابستگی محسوس کرتی تھی. وہ اپنے جذبات کا اظہار کرنا نہیں چاہتی تھی, بس یہ چاہتی تھی کہ یہ لمحے ایسے تھم جائیں جہاں وہ دامل کے سائے میں خود کو محسوس کر سکے. دامل نے اسے ایک آخری بار دیکھا اور اپنی نظریں چراتے ہوئے وہاں سے چلے گئے. لیکن اس رات دونوں کی خاموشی میں بھی ایک ایسی بات تھی جو الفاظ سے زیادہ گہری تھی. حویلی میں ایک پرسکون شام کا سما تھا جب پروفیسر دامل حویلی کے بیرونی صحن میں کسی ضروری کام سے نکلے. وہ بھی مرکزی دروازے کے قریب پہنچے تھے کہ اچانک اندھیرے سے ایک تیز رفتار گاڑی نمودار ہوئی اور اس میں سے نقاب پوش افراد نے نکل کر دامل پر سیدھی فائرنگ کر دی. یہ وہ لوگ تھے جو چچا کے اکسانے پر پروفیسر کو سبق سکھانے آئے تھے. دامل نے فوراً پوزیشن سنبھالی اور جوابی کارروائی کے لیے اپنی پستول نکالی, مگر ایک حملہ آور نے پیچھے سے ان پر حملہ کرنے کی کوشش کی. اسما جو قریبی کھڑکی سے منظر دیکھ رہی تھی بغیر کچھ سوچے سمجھے بھاگی. جب اس نے دیکھا کہ ایک حملہ آور کھنجر لیے دامل کی پشت کی طرف بڑھ رہا ہے تو اس نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر چھلانگ لگا دی اور دامل کو دھکا دے کر خود درمیان میں آ گئی. کھنجر اسما کے کندھے پر لگا اور وہ تکلیف سے چیختی ہوئی زمین پر گر گئی. فائرنگ کے بعد سن کر حویلی کے محافظ تیزی سے باہر نکل آئے اور حملہ آوروں کو بھاگنے پر مجبور کر دیا. پورا صحن سناٹے میں ڈوب گیا تھا. دامل جن کی آنکھوں میں ابھی تک جنگ کا غبار تھا تیزی سے اسما کی طرف لپکے. انہوں نے خون میں لت پت اسما کو اپنی باہوں میں اٹھایا. دامل کے چہرے پر خوف کی ایسی لہر دوڑی جو انہوں نے زندگی میں کبھی محسوس نہیں کی تھی. وہ پکا رہے گا؟ اسما نے آنکھیں کھولو. تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا. اسما نے نیم آنکھوں سے دامل کو دیکھا اور درد کے باوجود ہلکا سا مسکرا کر بے ہوش ہو گئی. اسلام میں دامل کو یہ احساس شدت سے ہوا کہ یہ لڑکی جس کے وجود کو وہ کبھی اپنی انا کی راہ کا کانٹا سمجھتے تھے آج ان کی اپنی زندگی کا سب سے قیمتی حصہ بن چکی تھی. شہر کے بہترین ہسپتال کا راہداری جو پروفیسر دامل کے لیے ایک قیامت کا قطع بنی ہوئی تھی, وہ آپریشن تھیٹر کے باہر ننگے پاؤں ٹہل رہے تھے. ان کے سفید کرتے پر اسما کے خون کے دھبے ان کے اپنے دل کے زخموں کی طرح نمایاں تھے. وہ دیوار سے ٹیک لگائے کھڑے تھے مگر ان کا ہر سانس اسما کی تکلیف کا بوجھ محسوس کر رہا تھا. آج وہ سردار دامل نہیں تھے, وہ بس ایک ایسا انسان تھے جس کی دنیا ایک در پر لٹک رہی تھی. جب ڈاکٹر باہر آیا تو دامل اس کی طرف ایسے لپکے جیسے کوئی ڈوبتا ہوا تنکے کو تھامنے کی کوشش کرتا ہے.
وہ کیسی ہے؟ ان کی آواز میں وہ روب نہیں، صرف گریا تھا جو ان کی آنکھوں میں نمی بن کر چھلک رہا تھا۔ ڈاکٹر نے انہیں اطمینان دلانے کی کوشش کی، مگر دامل کو تب سکون نہیں ملا جب تک کہ انہیں اسما کے کمرے میں جانے کی اجازت نہیں ملی۔ کمرے میں داخل ہوتے آکسیجن ماسک کے پیچھے اسما کا زرد اور بے جان چہرہ دیکھ کر دامل کا وجود کانپ اٹھا۔ وہ آہستہ سے اس کے بستر کے قریب بیٹھ گئے اور اس کا ٹھنڈا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ وہ جو کبھی بھی اس کے سامنے نہیں جھکے تھے، آج اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہونے کے لیے بے چین تھے۔ دامل نے سرگوشی میں کہا، اسما تم نے کیوں کیا؟ میں تو تمہارا مجرم ہوں، مجھے بچانے کی تمہیں کیا ضرورت تھی؟ وہ پورا دن اور پوری رات اسما کے سرانے بیٹھے رہے۔ وہ بار بار نرس سے وقت پوچھتے، کبھی پانی کا گلاس تھامتے تو کبھی اس کے ماتھے سے پسینہ پونچھتے۔ ہسپتال کے عملے کے لیے یہ نظارہ حیران کن تھا۔ ایک اتنا سخت مزاج انسان ایک لڑکی کی معمولی سی آہ پر تڑپ رہا تھا۔ دامل کو اب یہ سمجھ آ چکا تھا کہ وہ جس انتقام کو محبت سمجھ بیٹھے تھے وہ تو صرف ایک دھوکہ تھا، جبکہ اسما کے لیے ان کے دل میں پیدا ہونے والی یہ تشویش ہی وہ سچی محبت تھی جسے انہوں نے برسوں تک خود سے چھپائے رکھا تھا۔ ہسپتال کے کمرے میں ہلکی نیلی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ اسما کی آنکھیں آہستہ سے کھلی تو اسے اپنے ہاتھ میں دامل کی گرفت محسوس ہوئی۔ دامل جو سر جھکائے اپنی کرسی پر بیٹھے تھے، اسما کی ہلکی سی جنبش پر چونک کر سیدھے ہوئے۔ ان کی آنکھوں میں کئی راتوں کی بے خوابی اور ایک شدید پشیمانی کے سائے صاف نمایاں تھے۔ اسما نے کمزور آواز میں کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر دامل نے فوراً اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش کرا دیا۔ وہ کرسی سے اٹھ کر اس کے بستر کے قریب بیٹھ کر، ان کی آواز بھاری اور لرزہ برادر تھی، کچھ مت بولو اسما، تم نے آج جو کیا اس نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ میں نے تمہیں زندگی کے بدلے کیا دیا تھا؟ صرف درد اور قید، اور تم نے مجھے اپنی زندگی کے بدلے ایک نئی زندگی دی ہے۔ اسما نے خاموشی سے انہیں دیکھا، اس کی آنکھوں میں ایک سوال تھا۔ دامل نے نظریں جھکا لی اور ایک ایسی شکست تسلیم کی جو صرف ایک محبت کرنے والا ہی کر سکتا ہے۔ میں نے تمہیں ونی سمجھ کر اپنے ماضی کا انتقام لیا، لیکن میں بھول گیا تھا کہ تم ایک انسان، ایک جیتی جاگتی روح ہو جس کا میری نفرتوں سے کوئی واسطہ نہیں تھا۔ اسما، میں نے تمہیں بہت اذیت دی، کیا تم مجھے معاف کر سکو گی؟ میں جانتا ہوں کہ یہ مانگنے کا حق نہیں رکھتا، لیکن تمہارے بنا پر حویلی اب میرے لیے قبر سے کم نہیں ہوگی۔ اسما کے رخسار پر ایک آنسو لڑک آیا۔ اس نے دھیرے سے اپنا ہاتھ دامل کے ہاتھ پر رکھا جو ان کے گناہوں کے بوجھ سے کانپ رہا تھا۔ اسما کی آواز مدھم تھی، مگر اس میں وہ گہرائی تھی جو دامل کے اندر کے ہر زخم کو بھرنے کے لیے کافی تھی۔ آپ نے مجھے سزا دی پروفیسر، لیکن اسی سزا نے مجھے آپ کے قریب کیا اور آپ کے اسی غصے کے پیچھے چھپے اس ٹوٹے ہوئے انسان کو دیکھنے کا موقع دیا۔ میں نے آپ کو بہت پہلے معاف کر دیا تھا۔ دامل کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ پڑے۔ یہ وہ پہلا موقع تھا جب اس سے اپنے کردار ٹوٹ کر بکھر گیا تھا۔ اسی معافی نے ان کے درمیان کی تمام تلخیوں کو دھو دیا تھا، اور وہ بھی اس کے کمرے میں صرف ایک دوسرے کے لیے احترام اور اس محبت کی ابتدا تھی جو خون کے رشتوں سے زیادہ گہری اور سچی تھی۔ چند دن بعد جب اسما کی طبیعت بہتر ہوئی اور وہ واپس حویلی آئی تو دامل نے اسے مطالعہ گاہ میں بلایا۔ کمرے میں ایک عجیب سی اداسی اور سنجیدگی تھی، اور دامل نے اپنی میز سے کچھ کاغذات اٹھائے اور اسما کے سامنے رکھ دیے۔ ان کاغذات میں اسما کی آزادی کے تمام قانونی دستاویزات اور ان کے خاندان کے ساتھ کیے گئے اس معاہدے کا خاتمہ تھا جس کی وجہ سے وہ حویلی میں ونی بن کر آئی تھی۔ دامل نے دھیمی اور پرعزم آواز میں کہا، اسما، میں نے یہ سب طے کر لیا ہے۔ آج سے تم آزاد ہو، تمہیں اس حویلی میں رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی کسی کی قید میں۔ تم اپنے گھر جا سکتی ہو، اپنی تعلیم مکمل کر سکتی ہو اور ایک ایسی زندگی گزار سکتی ہو جس کا حق تمہاری شخصیت کو ہے۔ میں تمہیں مزید قید نہیں رکھوں گا۔ اسما نے ان کاغذات کو دیکھا، پھر دامل کی طرف۔ اس کی آنکھوں میں کوئی تذبذب نہیں تھا، صرف ایک ٹھہراؤ تھا، اور اس نے ان کاغذات کو واپس میز پر دھکیل دیا اور نرمی سے بولی، آپ نے مجھے قانونی طور پر تو آزاد کر دیا پروفیسر، لیکن کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ میرا دل کہاں قید ہے؟ دامل حیران رہ گئے، تمہارا کیا مطلب ہے؟ اسما نے مسکرا کر اپنی بات جاری رکھی، جس دن سے آپ نے میرے لیے اپنی جان خطرے میں ڈالی، اس دن میں نے اپنی مرضی سے اس حویلی کو اپنا گھر تسلیم کر لیا تھا۔ میں واپس نہیں جانا چاہتی، نہ ہی اپنے خاندان کے پاس جنہوں نے مجھے صرف ایک سودا سمجھا تھا۔ اگر میں یہاں ہوں تو آپ کی وجہ سے نہیں، بلکہ اس سکون کی وجہ سے ہوں جو مجھے آپ کے قریب رہ کر ملتا ہے۔ میں کہیں نہیں جاؤں گی جب تک آپ خود مجھے نہ کہیں۔ دامل کا دل دھک سے رہ گیا۔ انہوں نے اسما کی آنکھوں میں دیکھا جہاں اب کوئی خوف نہیں، صرف ایک گہرا یقین تھا۔ اس لمحے دامل کو سمجھ آ گیا کہ وہ جس آزادی کا تحفہ اسما کو دینا چاہ رہے تھے وہ اسے آزادی سے ایک بوجھ محسوس ہو رہا تھا۔ اسما کا رک جانا صرف ایک فیصلہ نہیں تھا، بلکہ ایک رشتے کا اقرار تھا جس کی بنیاد اب انتقام پر نہیں بلکہ اپنی اس پسند پر رکھی گئی تھی جو دونوں کے درمیان خاموشی سے پروان چڑھ چکی تھی۔ یونیورسٹی کا کانوکیشن ہال آج روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ مہمانوں کی نشستوں کے بیچوں بیچ پروفیسر دامل اپنی روایتی وقار اور سادہ لباس میں موجود تھے، لیکن ان کی آنکھوں میں ایک ایسی چمک تھی جو آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ جب اسٹیج سے اسما کا نام پکارا گیا تو ہال تالیوں سے گونج اٹھا اور اسما اپنی ڈگری تھامے اعتماد سے سر اٹھائے اسٹیج سے نیچے اتری۔ وہ سیدھی دامل کی طرف بڑھی۔ دامل اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے۔ ان کا چہرہ فخر اور مسرت سے دمک رہا تھا۔ جب اسما ان کے قریب پہنچی تو دامل نے آگے بڑھ کر اسے مبارکباد دی۔ ان کی آنکھوں میں نمی تھی۔ یہ نمی اس بات کا اعتراف تھی کہ وہی لڑکی ہے جسے انہوں نے کبھی زنجیروں میں جکڑ کر رکھا تھا، مگر آج وہ علم کی روشنی سے سرشار ہو کر
ایک آزاد اور خود مختار شخصیت کے طور پر ان کے سامنے کھڑی تھی۔ دامل نے دھیمی آواز میں صرف اسما کے لیے کہا کہ تم نے صرف ڈگری نہیں حاصل کی اسما، بلکہ تم نے مجھے بھی ایک بہتر انسان بننے کا حوصلہ دیا۔ آج مجھے خود پر نہیں بلکہ تمہاری اس کامیابی پر فخر ہے جو تم نے اپنی محنت اور ہمت سے حاصل کی۔ اسما نے مسکرا کر اپنی ڈگری دامل کی طرف بڑھائی۔ یہ صرف میری نہیں پروفیسر، یہ آپ کی بھی کامیابی ہے۔ اس دن اگر آپ نے مجھے مطالعہ گاہ میں بیٹھنے کی اجازت نہ دی ہوتی تو شاید میں کبھی یہاں تک نہ پہنچ پاتی۔ ہال سے نکلتے ہوئے دامل نے اسما کا ہاتھ تھاما۔ حویلی سے ہال تک کا یہ سفر انتقام سے شروع ہو کر ایک ایسے رشتے پر ختم ہوا تھا جو عزت، علم اور باہمی احترام کی بنیاد پر کھڑا تھا۔ حویلی کی طرف واپسی پر اب کوئی مجبوری نہیں تھی بلکہ ایک نئی زندگی کا احساس تھا جو دونوں کے منتظر تھے۔ دامل کو بھی یہ پختہ یقین ہو گیا کہ زندگی کا اصل حسن دوسروں کو نیچا دکھانے میں نہیں بلکہ اپنی بلندیوں تک پہنچنے میں ہے۔ حویلی اب وہ پرانی تاریخ اور خوفزدہ جگہ نہیں رہی تھی۔ کانوکیشن کے بعد جب دامل اور اسما واپس لوٹے تھے تو حویلی کی در و دیوار پر ایک نئی تازگی کا احساس تھا۔ دامل نے حویلی کے دروازے پر کھڑے ہو کر اپنی پرانی اور سخت قوانین کی فہرست کو ایک ایک کر کے ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے ملازمین کو بلا کر صاف الفاظ میں اعلان کیا کہ اب یہاں کوئی قید نہیں، کوئی سزا نہیں اور کوئی جبر نہیں ہوگا۔ حویلی کے مرکزی کمرے میں جہاں کبھی صرف دامل کے حکم کی گونج ہوتی تھی، اب اسما کی کتابوں، اس کے تحقیقی کام اور ان کے علمی مباحثوں کا مرکز بن چکا تھا۔ دامل نے اپنی ملکیت کی زمینوں پہ ایک بڑے حصے کو خواتین کی تعلیم اور فلاح و بہبود کے لیے وقف کر دیا، جس کی نگرانی اب اسما خود کر رہی تھی۔ حویلی کے ملازمین جو کبھی خوفزدہ رہتے تھے اب ایک ایسے ماحول میں کام کر رہے تھے جہاں عزت نفس کو فوقیت دی جاتی تھی۔ اس شام دونوں برآمدے میں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ دامل نے گہری سانس لی اور گرد و نواح کے پرسکون مناظر کو دیکھتے ہوئے کہا کہ تمہاری آمد سے پہلے میں اپنی حویلی میں ایک اجنبی تھا جو نفرت کے حصار میں قید تھا۔ تم نے صرف خود کو آزاد نہیں کیا اسما، بلکہ مجھے بھی ان زنجیروں سے نجات دلائی جو میں نے اپنی روح پر ڈال رکھی تھی۔ اسما نے مسکرا کر دامل کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ حویلی کے پرانے قوانین کا خاتمہ صرف کاغذوں تک محدود نہیں تھا بلکہ ان کے اپنے دلوں میں جمی ہوئی برف کے پگھلنے کا نام تھا۔ اب حویلی کی فضاؤں میں کسی کے رونے کی نہیں بلکہ علم کی جستجو اور ایک نئی آزاد زندگی کی سانس لینے کی آوازیں تھیں۔ انتقام کے وہ تمام سائے جو برسوں حویلی پر منڈلاتے رہے تھے اب امید کی کرنوں میں تحلیل ہو چکے تھے۔ یہ ایک ایسی نئی زندگی کا آغاز تھا جس کی بنیاد نفرت کی راکھ پر نہیں بلکہ باہمی محبت، احترام اور ایک دوسرے کے ساتھ جینے کے حسین عہد پر رکھی گئی تھی۔ وقت کے دھارے کے ساتھ ساتھ حویلی کے بارے میں سماج کی منفی سوچ اور چہم گوئیاں بھی دم توڑ گئیں۔ شروع میں جو لوگ پروفیسر دامل کے بدلتے ہوئے رویے پر تنقید کرتے تھے، اسما کی فلاحی خدمات اور دامل کے ساتھ مل کر تعلیمی شعبے میں کی جانے والی اصلاحات کو دیکھ کر ان کے نظریات تبدیل ہونے لگے۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ اسما کی بدولت نہ صرف غریب بچوں کو تعلیم مل رہی ہے بلکہ حویلی کے دروازے اب ہر ضرورت مند کے لیے کھلے ہیں، تو سماج نے اس رشتے کو ایک نئے احترام کی نظر سے دیکھنا شروع کر دیا۔ سرداروں کی روایتی سختیوں کے برعکس دامل اور اسما کا جوڑا ایک مثالی رول ماڈل بن کر ابھرا اور لوگوں نے اس تعلق کو نہ صرف قبول کیا بلکہ اس علاقے کی ترقی اور سکون کا باعث مان لیا۔ حویلی کی صحن میں لگے ہوئے پرانے درخت اب ایک نئی بہار دیکھ رہے تھے جہاں ماضی کی کڑوی یادیں پیچھے چھوٹ چکی تھیں۔ ایک شام جب سورج کی آخری کرنیں افق پر بکھر رہی تھی، دامل اور اسما بالکنی میں کھڑے دور دراز تک پھیلی زرعی زمینوں کو دیکھ رہے تھے۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور مسکرا دیے، ایک ایسی مسکراہٹ جس میں دکھوں کا کوئی نشان نہ تھا۔ دامل نے اسما کا ہاتھ تھاما اور کہا کہ اب وہ انتقام کے اس قید خانے سے نکل کر محبت کی ایک ایسی دنیا میں داخل ہو چکے ہیں جہاں ماضی کے سائے کبھی انہیں چھو نہیں پائیں گے۔ اسما نے ان کے کندھے پر اپنا سر رکھا اور آنے والی کل کی امید بھری نظروں سے دیکھنا شروع کیا، جہاں ان کا سفر اب دو دلوں کے سنگ ایک ایسی نئی منزل کی طرف تھا جن کی بنیاد خلوص اور باہمی اعتماد پر رکھی گئی تھی۔